बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल रीडर साहब। कल का नावल आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। और आज हम जो नावल पढ़ेंगे वो है साइमा खोखर का मैं तेरा आखिरी किनारा था। कज़न बेस्ड ये स्टोरी है। हीरो थोड़ा सा रूड है और हीरोइन जो है वो उसकी एम्प्लॉय होती है, हीरो बॉस होता है। फैमिली स्टोरी है, थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है। इसका मंथ और ईयर मुझे याद नहीं है। ये है दिसंबर 2000 में ये आया था ख़वातीन डाइजेस्ट के शुमारे में। साइमा खोखर का मैं तेरा आखिरी किनारा था। चलिए स्टार्ट करते हैं। अहमद बिल्डर्स की शानदार बिल्डिंग के सामने गाड़ी एक झटके से रुकी और तेज़ी से गाड़ी लॉक करते हुए कई सीढ़ियाँ एक साथ फलांगते चली गई। ऑफिस में दाखिल होते ही सरसरी नज़र सब पर डाली और अपनी सीट पर विराजमान होते हुए सांस बहाल करने लगी। सब उसकी तरफ मुतवज्जा हो चुके थे। किसी को टक्कर मार दी क्या? यकीनन पुलिस पीछे लगी होगी। जो ये हालत है, ज़फरी ने मुस्कुराते हुए जुमला कसा। कभी खैर के कलमात भी मुंह से निकाल लिया करो, शायद अल्लाह तुम्हें भी जन्नत का मुंह दिखा दे। माँ हमने घूरते हुए जवाब दिया और साथ ही नजरें एमडी साहब की ऑफिस से बाहर आती अनीता पर जमा दी जो इसी की तरफ आ रही थी। खबर के कलमात मुंह से निकालने के लिए एमडी साहब आपको याद फरमा रहे हैं मोहतरमा। अनीता मनी खेज अंदाज पर वो घबरा गई। क्या बहुत गुस्से में हैं? मुझे क्या पता, अनीता लापरवाही से कहते अपनी सीट पर जा बैठी। क्यों नहीं पता तुम्हें? आखिर तुम सेक्रेटरी हो एमडी की। अच्छा चलो ये बताओ, देखते हैं मैं कैसे महसूस हो रहे थे। वो तेज़ी से फाइलें समेटते हुए पूछने लगी। बहुत स्मार्ट और हैंडसम, अनीता ने बरजस्ता कहा। तुम्हारा दिमाग हमेशा ही उल्टा चलता है। मैं ये तो नहीं पूछ रही थी। उसके बुरा मानने पर अनीता बेसाख्ता हंस पड़ी। मैडम अब क्या आप बैंड बाजे के साथ जाएंगी? जफरी की जबान फिर खुजली हुई। तुम तो चुप ही रहो, वो गुस्से से बोली। हाँ, कोई नेक काम मेरे हक में करना चाहते हो तो एम्बुलेंस मंगवा लो अस्पताल से, और फातिहा खाने का भी इंतज़ाम कर लेना क्योंकि शायद मेरा आखिरी वक्त आ गया है। आखिरी अल्फाज ड्रामाई अंदाज में कहती वो अंदर दाखिल हो गई। एमडी साहब फाइल्स पर झुके हुए थे। उसके अंदर दाखिल होते ही पूरी तवज्जो उसकी जानिब मरकूज कर दी। सर आपने बुलाया था मुझे। माहम ने एतमाद बहाल करने की खातिर तेज़ी से कहा। मिस माहम फराज, क्या आप बताना पसंद फरमाएंगी कि ऑफिस टाइम क्या है? नौशेरवां अहमद ने उसकी बात नज़रअंदाज करते हुए गुस्से से पूछा। जी सर, 8 बजे। वो गालिबन शर्मिंदा हुई। और उस वक्त क्या टाइम हुआ है? उधर लहजा बदसतूर था। उससे फ़ौरन कलाई की तरफ देखा और बोली, सॉरी सर, मैं जल्दी में घड़ी पहनना भूल गई। क्या कहा? जल्दी में? अगर आप 9:30 बजे को आप जल्दी फरमा रही हैं तो आपकी देर क्या होगी? वो गुस्से से खोल रहा था। वो सर मैं काफ़ी दूर से आती हूँ, उसने तकरीबन मिनमिनाते हुए कहा। गालिबन कोकाफ से पैदल मार्च करती हुई आती हैं। उसके तंजिया अंदाज में कहने के बावजूद नर्वस होने के उसे हंसी आ गई जिसे बमुश्किल तमाम कंट्रोल किया। आज कितने बजे सोकर उठी थी आप? 9 बजे, वो बौखलाहट में सच बोल गई। जबकि ऑफिस टाइम 8 बजे है। मिस माहम, जॉब करना इतना आसान नहीं है जितना आपने समझा हुआ। इंतहाई लापरवाह हैं आप, याद रखिए। मुझे शदीद चिढ़ है देर तक सोने से। ऑफिस डिसिप्लिन के ख़िलाफ़ मैं कोई बात बर्दाश्त नहीं कर सकता और फजूल किस्म के बहाने भी सख्त नापसंद है मुझे। अब आप अपनी सीट पर तशरीफ़ ले जाएं और ये फ़ाइल्स आज हर सूरत में मुझे मुकम्मल चाहिए। वो फाइल्स इसकी तरफ बढ़ाते हुए बोला जबकि माहम तेज़ी से दरवाज़ा खोलती बाहर चली गई। सबकी नज़रें दरवाजे पर लगी हुई थी। उसके बाहर निकलने पर किसी की कुछ पूछने की जरूरत ना हुई। शक्ल पर 12 बजे देखकर सभी समझ गए थे कि मामूल की कार्रवाई हुई है। वो मेज़ पर फाइलें फेंकती हुई धप से मेज़ पर ही बैठ गई। कुछ देर खामोश रहने के बाद उसने रोए सुखन अनीता की जानिब किया। तो क्या फरमा रही थी आप मिस अनीता रहमान के एमडी साहब आज बहुत हैंडसम और स्मार्ट लग रहे हैं। वो एक एक लफ्ज़ चबाकर बोली। तो क्या नहीं लग रहे थे? अनीता ने मासूमियत से कहा। जहर लग रहे हैं। और आज तो टाई भी वही लगाई हुई है, ब्लैक डॉट्स वाली। जिस दिन ये मनहूस टाई लगाई हो मेरे साथ ज़रूर कुछ ना कुछ होता है। ऊपर से मौसूफ फरमा रहे थे मुझे सख्त चिढ़ है देर तक सोने से। फजूल किस्म के बहाने मुझे सख्त नापसंद है। भाई मैं क्या करूं आपकी पसंद नापसंद को? मैंने तो कभी नहीं कहा कि ये टाई मत लगा कर आया करें, मुझे सख्त नापसंद है। वो मुंह बिगाड़ कर उसकी नकल उतारने के साथ अपना गुस्सा कम करने में मसरूफ़ थी, लेकिन खिलाफ मामूल उन सब के चेहरे उतरे हुए थे। क्या मसला है? डांट तो मुझे पड़ी है। तुम लोगों ने क्या कोई भूत देख लिया है? वो छलांग मारकर टेबल से उतरी और पीछे मुड़ते ही उसने भी आखिर भूत देख लिया। नौशेरवां अहमद दरवाजे के बीचों बीच खड़ा खूंखार नज़रों से उसे घूर रहा था। उफ मेरे खुदा, इस ज़मीन में समाने के लिए थोड़ी सी जगह दे दे, उसने आंखें मीचते हुए दिल ही दिल में कहा। आंखें खोली तो वह सामने मौजूद था, माथे पर बेशुमार सिलवटें लिए।
مس ماہم فراز احمد: سونے کے علاوہ آپ کے پاس جو ٹائم بچتا ہے وہ آپ اپنے ان فضول قسم کی کارروائیوں پر ضائع کر دیتی ہیں۔ کیا آپ کو یاد ہے کہ آج آپ کو میرے ساتھ سائٹ پر چلنا تھا مگر آپ نے رپورٹ مکمل کی ہو تب نہ؟ بہرحال کل آپ نے پورے 8:30 بجے سائٹ پر چلنے کے لیے تیار رہنا ہے۔ انڈرسٹینڈ؟ یس سر، اس نے بلا تعمل سر ہلایا اور دھپ سے چیئر پر بیٹھ گئی۔ اینڈ ریممبر، وہ جاتے جاتے پلٹا، ماہم ایک دم پھر کھڑی ہوگی۔ 8:30 کا مطلب ہوتا ہے 8:30۔ تاخیر ناقابل معافی ہوگی۔ اس کے جانے کے بعد ماہم نے ایک نظر سب کی طرف دیکھا جو ہنسی ضبط کرنے کی کوشش میں بے حال ہوئے جا رہے تھے، اور پھر خود بھی کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ وہ بونٹ اٹھائے گاڑی پر جھکی ہوئی تھی جب ہارن کی آواز پر اس نے پلٹ کر دیکھا۔ نوشیروان گاڑی اس کی گاڑی کے بالکل قریب لا کر روک چکا تھا۔ کیا مسئلہ ہے؟ آپ ابھی تک یہاں کھڑی ہیں؟ ٹائم دیکھا ہے؟ اس نے ماہم کی توجہ بڑھتی ہوئی شام کی طرف دلائی۔ یہ آپ ہر وقت مجھے ٹائم دیکھنے پر کیوں مجبور کرتے رہتے ہیں جب میں آپ کو صبح بتا ہی چکی ہوں کہ آج میں نے گھڑی نہیں پہنی اور یہاں کھڑے ہونے کا سبب گاڑی خراب ہونا ہے، ورنہ مجھے قطعاً شوق نہیں ہے یہاں سڑنے کا۔ وہ تن کر اس کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے بولی۔ نوشیروان نے سرسری انداز میں اس کا جائزہ لیا۔ وائٹ مردانہ شرٹ اور بلیو جینز کے ساتھ ہلکے پھلکے سپورٹس شوز پہنے وہ اپنے آپ سے بھی لاپرواہ نظر آ رہی تھی۔ سنہری زلفیں پونی کی صورت میں اسکارف میں جکڑی ہوئی تھی، گلے میں سونے کا لاکٹ جھول رہا تھا۔ بلا شبہ وہ بہت خوبصورت لڑکی تھی۔ چمبیلی جیسی رنگت میں اس وقت گرمی کی سرخی دوڑ رہی تھی۔ نوشیروان نے جھک کر گاڑی کا فرنٹ ڈور کھولا۔ چلے آئیں، گاڑی میں بیٹھیں، خاصی شام ہو چکی ہے۔ نہیں، میں خود چلی جاؤں گی، بچی نہیں ہوں، وہ خود سری سے بولی۔ نوشیروان کے چہرے کے تاثرات یکدم تبدیل ہوئے اور وہ باروب لہجے میں بولا، ماہم میں پہلے ہی بہت لیٹ ہو چکا ہوں، تم آرام سے گاڑی میں بیٹھ جاؤ ورنہ دوسری صورت میں تمہیں اٹھا کر گاڑی میں پھینک دوں گا۔ سوچ لیں سر۔ وہ دونوں ہاتھ اس کی گاڑی کی کھڑکی پر جماتے ہوئے جھکی اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی، احمد بلڈرز کے ایم ڈی نوشیروان نواز احمد، جن کی شرافت کے ڈنکے پورے شہر میں بجتے ہیں، اس قسم کا کوئی اسکینڈل افورڈ کر سکتے ہیں؟ اسکینڈل کی بچی، وہ غصے سے بولا اور جارحانہ انداز میں گاڑی کا دروازہ کھل کر باہر نکل آیا۔ وہ اس کے انداز دیکھتے ہوئے تیزی سے گاڑی میں بیٹھ گئی۔ نوشیروان نے ہتھیلی اس کے سامنے پھیلائی۔ چابی ادھر دو گاڑی کی۔ ماہم نے چابی اس کے ہاتھ پر رکھ دی۔ اس کی گاڑی لاک کر کے وہ اپنی گاڑی میں ماہم کے برابر آ بیٹھا۔ گاڑی سٹارٹ کر کے سامنے دیکھتے ہوئے لب بھینچے وہ ڈرائیو کر رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اس سے مخاطب ہوا، اگر دادی جان کا خیال نہ ہوتا تو تمہیں کبھی ساتھ چلنے کو نہ کہتا، سڑتی رہتی وہیں کھڑی۔ وہ اس کی بات پر تپ گئی، مجھے بھی اگر دادی جان کا خیال نہ ہوتا تو قطعاً آپ کے ساتھ نہ آتی۔ ہیں کیا سڑیل انسان! آخری بات اس نے دل ہی دل میں کہی، اور کہ اگر وہ اٹھا کر گاڑی میں پھینک سکتا ہے تو گاڑی سے باہر بھی پھینک سکتا ہے۔ گاڑی سے اترتے ہی وہ تیزی سے چلتی لاؤنج میں داخل ہو گئی۔ سامنے ہی دادی جان موجود تھی۔ السلام علیکم پیاری دادی جان، وہ ان کے گلے میں باہیں ڈالتے ہوئے بولی۔ جیتی رہو بیٹی، اتنی دیر کیوں لگا دی؟ وہ پیار سے اس کے بال سنوارتے ہوئے بولی۔ یہ اپنے لاڈلے سے پوچھے، اتنا کام کرواتے ہیں؟ وہ بولتے بولتے نوشیروان کو اندر داخل ہوتے دیکھ کر ایک دم خاموش ہو گئی۔ السلام علیکم، کیسی ہیں دادی؟ طبیعت تو ٹھیک رہی آج آپ کی؟ وہ دادی کے آگے جھکتے ہوئے بولا۔ ہاں بیٹا، انہوں نے اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھام کر پیشانی چوم لی۔ کہاں ہیں سب لوگ؟ تایا ابا، تائی امی، ربیہ، حمزہ، ہمراہ، کوئی بھی نظر نہیں آ رہا؟ ماہم ادھر ادھر دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی۔ ہاں بھائی، وہ سب لوگ تمہاری بڑی پھپھو کے ہاں گئے ہیں، خیر سے بلال پاکستان آ رہا ہے تو بس اسی سلسلے میں گئے ہیں، اور ہمراہ شاید سو رہی ہے۔ اچھا، بلال آ رہا ہے، اس کا مطلب ہے ہمراہ کی رخصتی کے دن قریب آ رہے ہیں، نوشیروان خوشی سے بولا۔ بڑی پھپھو کا بیٹا بلال اس کا ہم عمر بھی تھا اور جگری یار بھی۔ وہ MBBS کے بعد اسپیشلائزیشن کرنے امریکہ گیا ہوا تھا اور وہ جانے سے پہلے ہمراہ اور بلال کو نکاح کے بندھن میں باندھ دیا گیا تھا تاکہ اس کی واپسی پر رخصتی ہو سکے۔ دادی پلیز ذرا اچھی سی چائے میرے کمرے میں بھجوا دیں، نوشیروان کہتا ہوا سیڑھیاں چڑھ گیا۔ یہ بوا جانے کہاں ہیں؟ دیکھنا بیٹی، چائے بنا کر تمہیں بھی پلائے اور شیری کو بھی دے آئے۔ دادی کے کہنے پر وہ اٹھ کر کچن میں آگے، مگر بوا کا نام و نشان کہیں نظر نہ آیا۔ آخر خود ہی اللہ کا نام لے کر چائے کا پانی چڑھا دیا۔ جب وہ چائے کا کپ لے کر اوپر پہنچی تو وہ نہا دھو کر فریش ہو چکا تھا۔ تھینک یو سو مچ، وہ اس کے ہاتھ سے کپ لیتے ہوئے بولا، پھر ایک نظر چائے پر ڈال کر کہنے لگا، مجھے تم سے اسی قسم کی تقریب کاری کی امید تھی۔ کیا؟ وہ ہکا بکا رہ گئی، کیسی تقریب کاروائی؟ یہ کیا ہے؟ وہ کپ میں موجود سیاہ چیز کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا۔ ظاہر ہے چائے ہی ہے، وہ شرمندہ ہوئے بغیر بولی۔ اچھا چائے ہے تو خود پی کر دکھاؤ، وہ کپ اس کی طرف بڑھا کر بولا۔ کیوں؟ میں کیوں پیوں؟ وہ 2 قدم پیچھے ہٹ گئی۔ دیکھا، میں نے کہا تھا نا یہ تقریبی کارروائی ہے، ظاہر ہے اسے پی کر کسی کا صحیح سلامت رہ جانا معجزہ ہی ہوگا، اور آج دن بھر کی ڈانٹ کا بدلہ لینے کا اس سے اچھا طریقہ کیا ہو سکتا ہے؟ وہ ہنستے ہوئے کہہ رہا تھا، مگر وہ ناراضی سے کپ وہیں رکھ کر نیچے چلی گئی۔
کچھ کھایا پیا کر لڑکی شکل دیکھ کیسی ہو رہی ہے، رنگ پیلا پڑا ہوا ہے۔ دادی اسے سمجھا رہی تھی، وہ ان کی گود میں سر رکھے لیٹی ہوئی تھی۔ میری کتنی خواہش تھی بیٹا کہ تو اس گھر میں اپنے باپ کے ساتھ آتی، مگر جو قسمت کو منظور۔ دادی نے دوپٹے کے پلو سے آنکھوں میں آیا پانی صاف کیا۔ دادی کو روتے دیکھ کر اس نے آنسوں کو آنکھوں میں ہی روک لیا اور دادی کے دونوں ہاتھ چومتے ہوئے بولی، دادی میں آ تو گئی ہوں آپ کے پاس، آپ کو مجھ میں پاپا نظر نہیں آتے؟ نوشیروان جو دادی کی دوائیاں چیک کرنے آیا تھا، دونوں کو باتیں کرتا دیکھ کر خاموشی سے کرسی پر ٹک گیا۔ اور دادی آپ میری صحت کی بالکل فکر نہ کیا کریں، اگر مزید خون میرے جسم میں پیدا ہو بھی گیا تو آپ کے پوتے میرا خون خشک کرنے کو کافی ہیں۔ وہ موضوع بدل کر دادی کو بہلانے میں کامیاب ہو گئی۔ ہائے، نوشیروان کی بات کر رہی ہو ماہی؟ دادی حیرانی سے بولی۔ تو اور کیا دادی جان، قسم سے آج بھی انہوں نے مجھے اتنا زیادہ ڈانٹا کہ کیا بتاؤں۔ نوشیروان کے لبوں پر مسکراہٹ دوڑ گئی، وہ اس کی آمد سے قطعی بے خبر اپنی کہی جا رہی تھی۔ کیوں شیر، میں یہ کیا سن رہی ہوں؟ دادی کے کہنے پر اس نے مڑ کر دیکھا، وہ کرسی پر براجمان تھا۔ او گاڈ، یہ کس وقت آئے؟ چلو میں نے کون سا جھوٹ بولا ہے، اس سے خود کو تسلی دی۔ دادی ذرا اپنی چہیتی سے یہ بھی تو پوچھے کہ آج کتنے بجے آفس گئی تھی؟ اگر انہیں ڈانٹ اتنی ہی بری لگتی ہے تو جلدی جاگ جایا کریں، آخر میں بھی تو جلدی اٹھتا ہوں۔ اب خود ہی دیکھ لے، 12 بجنے والے ہیں اور یہ جاگ رہی ہیں، صبح 9 بجے سے پہلے تو اٹھے گی نہیں۔ چلو ماں، ہم اب سو جا کر۔ آخر میں وہ اس سے مخاطب ہوا، وہ بادل نخواستہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ دیکھ لیں دادی اب کیسے ڈانٹ رہے ہیں، آخر خود بھی تو جاگ رہے ہیں۔ وہ منہ بسورتی ہوئی باہر چلی گئی۔ بیٹا کیوں تنگ کرتی ہو میری بچی کو، اتنی بھولی سی تو ہے۔ دادی کے کہنے پر وہ ہنس پڑا۔ مجھے لگتا ہے شاعری تمہیں ماہم کا آنا اچھا نہیں لگا۔ آخر دادی نے اپنا خدشہ ظاہر کر دیا۔ ارے یہ کس سے کہہ دیا آپ نے؟ یہ کس نے کہہ دیا آپ سے؟ وہ ان کے قریب بیڈ پر بیٹھ کر اپنا بازو ان کے شانے پہ پھیلاتا ہوا بولا، ٹھیک ہے، شروع میں واقعی مجھے اعتراض تھا مگر اب تو نہیں ہے۔ ہاں بیٹا، ڈر تو مجھے بھی تھا کہ جانے کیسی ہو، ماؤں کا بہت اثر ہوتا ہے بچوں پر، مگر وہ تو اتنی معصوم اور سادہ ہے کہ میری ساری فکر ختم ہو گئی۔ تم نے دیکھا وہ کتنی خوش رہنے لگی ہے یہاں آ کر، اور سب سے کتنا پیار کرتی ہے، اس کے لہجے میں محبت کی مٹھاس بول رہی تھی۔ جی دادی ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ، وہ انہیں لٹاتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ احمد علی خوشحال گھرانے سے تعلق رکھتے تھے، قسمت پہ عروج پر تھی، مٹی میں ہاتھ ڈالتے تو سونا ہو جاتی۔ کراچی میں خاصا بڑا کاروبار تھا، ان کی 4 اولادیں تھیں، بڑا بیٹا نواز احمد، پھر 2 بیٹیاں ساجدہ اور خالدہ، اور پھر سب سے چھوٹا فراز احمد جو کہ گھر بھر کا لاڈلا تھا۔ بڑے بیٹے نے BA تک تعلیم حاصل کی اور باپ کے ساتھ کاروبار سنبھالے، مگر فراز احمد شروع سے ہی ضدی اور خودسر تھا۔ کراچی کی کسی یونیورسٹی میں داخلہ لینے کی بجائے اس نے لاہور میں داخلہ لے لیا اور باپ کی مخالفت کے باوجود لاہور چلا گیا۔ احمد علی نے بھی بیٹے کی ضد کے آگے سر جھکا دیا، وہ چاہتے تھے کہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد وہ بھی نواز احمد کی طرح کاروبار میں ہاتھ بٹائے، مگر فراز احمد اپنے آپ کو کسی صورت یا پابند نہیں کرنا چاہتے تھے۔ اس نے کراچی آنے سے صاف انکار کر دیا۔ آخری بار نواز احمد کی شادی پر جو ان کے چچا کی بیٹی سے ہو رہی تھی، فراز احمد کراچی اور شادی کے ہنگامے پوری طرح سد نہیں پڑے تھے کہ اس نے باپ سے کہہ دیا کہ وہ لاہور میں ہی بزنس کرنا چاہتا ہے۔ ماں نے لاکھ سمجھایا، بڑے بھائی نے زمانے کی اونچ نیچ سمجھائی، مگر اسے اپنی ذہانت پر بہت مان تھا۔ مہمانوں کی موجودگی میں احمد علی کوئی بدمزگی پیدا نہیں کرنا چاہتے تھے، چنانچہ انہوں نے فراز احمد کی بات مان لی اور اسے کاروبار کے لیے پیسہ دے دیا، مگر ایک پھانس ان کے دل میں چپ گئی۔ نواز احمد کاروبار کے سلسلے میں لاہور جاتے رہتے تھے اور فراز کے پاس بھی اکثر جاتے تھے، وہی سب کو اس کے حالات سے آگاہ کرتے رہتے تھے، ورنہ فراز تو کئی ماہ گھر والوں کو شکل نہ دکھاتا تھا۔ پھر نواز احمد کو اڑتی خبر ملی کہ فراز احمد کسی کی زلف گرا گیر کا سیر ہو گیا ہے۔ وہ باز پرس کے لیے اس کے پاس پہنچے تو یہاں کر ان کے رہے سے ہوش بھی یہ سن کر اڑ گئے کہ وہ لڑکی اس اندھیر نگری کی باسی ہے جہاں سے شرفا دن کے اجالوں میں بھی گزرنا پسند نہیں کرتے۔ جانے کیسے فراز احمد اس تک پہنچا اور اس کے حسن کی چکا چوند میں اپنا سب کچھ گنوا بیٹھا۔ بھائی کے سمجھانے پر وہ اپنا کاروبار کافی جما چکا تھا۔ بھائی کے سمجھانے کا بھی فراز احمد پر کوئی اثر نہ ہوا، وہ لاہور میں اپنا کاروبار کافی جما چکا تھا، سو اس نے کسی کو خاطر میں لائے بغیر استوائی افزادی سے شادی کر لی، کیونکہ جانتا تھا کہ گھر میں کوئی راضی نہ ہوگا۔ یہ خبر احمد بلا کے بازوؤں پر قیامت بن کر نازل ہوئی۔ احمد علی بیٹے کو بے حد چاہتے تھے اور اس عمر میں قابل رشک صحت کے مالک تھے۔ انہیں پہلا دل کا دورہ پڑا، مگر فراز احمد انہیں دیکھنے بھی نہیں آیا۔ احمد علی نے اس کا داخلہ احمد ولا میں ہمیشہ کے لیے ممنوع کر دیا اور اسے اپنی جائیداد سے عاق کر دیا۔ حالانکہ نواز احمد نے باپ کو سمجھانے کی پوری کوشش کی کہ ابھی ناسمجھ ہے، مگر احمد علی بری طرح دل برداشتہ ہو چکے تھے۔ ماں کے لیے بڑے صبر آزما لمحے تھے، وہ شوہر کو بھی کچھ نہ کہہ سکی اور بیٹے نے کون سا ملنے کی کوشش کی تھی، اور پھر فراز احمد کا ذکر بھی کرنا گناہ ہو گیا۔ ہر کوئی اس تکلیف دہ موضوع سے کتراتا تھا۔ نواز احمد اکثر لاہور جاتے تھے، مگر بھی فراز احمد کے پاس کبھی نہیں گئے۔ صرف ایک بار فراز کی شادی کے بعد وہ اس کے گھر گئے، مگر فردوس بیگم انہیں اپنے بازاری قسم کے طور اتوار کے باعث قطعاً نہ بھائیں، اور وہ ویسے ہی فراز کے کسی رشتہ دار سے ملنے پر رضامند نہیں تھی، سو نواز احمد نے بھی فراز سے قطع تعلق کر لیا۔
ماہ اور سال کے طویل فاصلے احمد والا کے مکین اور فراز احمد کے درمیان حائل ہو گئے، اور اب تو ایسا لگتا تھا کہ سب لوگ فراز احمد کو بھول چکے ہوں۔ ایک ماں تھی جو سب سے چھپ کر آنسو بہا لیا کرتی تھی۔ دونوں بہنیں اپنے اپنے گھروں میں خوش تھیں۔ نواز احمد کے 3 بچے تھے، سب سے بڑا نوشیروان، پھر ہمراہ اور پھر سب سے چھوٹی ربیہ تھی۔ بڑی پھپھو یعنی ساجدہ کے 2 بیٹے بلال اور ارسل تھے، جبکہ چھوٹی پھپھو کی 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا تھا۔ آپس میں ان سب کا بہت میل جول اور پیار تھا۔ بلال اور نوشیروان ہم عمر تھے۔ پھر بلال میڈیکل میں چلا گیا، جبکہ نوشیروان انجینئرنگ میں۔ محض زندگی مخصوص ڈگر پر چل رہی تھی کہ کسی نے پرسکون جھیل میں پتھر پھینک دیا۔ فراز احمد کا خط نواز احمد کے نام آیا تھا، جسے پڑھتے ہی وہ سب کچھ بھلا کر لاہور جانے پر تیار ہو گئے۔ بیوی کے پوچھنے پر اتنا بتایا کہ فراز بیمار ہے، اسے میری ضرورت ہے۔ ماں نے اتنے عرصے بعد بیٹے کی بیماری کا سنا تو بے قرار ہو گئی، مگر نواز احمد سمجھا بجھا کر لاہور روانہ ہو گئے، لیکن قسمت کو ان کا ملنا منظور نہ تھا۔ جب وہ لاہور پہنچے تو فراز احمد ملک عدم کے راہی ہو چکے تھے۔ وہ خاموشی سے واپس آگے، سب کے لیے ہی یہ دکھ کی خبر تھی۔ کئی دن گھر میں سوگواری طاری رہی، پھر اچانک نواز احمد نے انکشاف کیا کہ چند دنوں میں فراز احمد کی اکلوتی بیٹی ماہم فراز احمد کراچی آنے والی ہے۔ دادی کی خوشی دیدنی تھی۔ نوشیروان نے سنا تو تنتناتا ہوا ماں کے سر جا پہنچا۔ امی، یہ میں کیا سن رہا ہوں؟ کیوں آ رہی ہے وہ یہاں؟ کیوں تمہیں اس کے آنے پر کیا اعتراض ہے؟ انہوں نے حیرانی سے بیٹی کی شکل دیکھی۔ جب ساری عمر ملے نہیں تو اب کیا ضرورت ہے اسے احمد والا لانے کی؟ جانے کس قسم کی لڑکی ہو؟ نوشیروان شدید غصے میں تھا۔ بیٹا، پہلے کی بات اور تھی، اس کا باپ زندہ تھا اور یہ اس کا گھر بھی تو ہے۔ انہوں نے رسان سے اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ تو کیا اب اس کی ماں نے اسے آنے کی اجازت دے دی؟ آپ جانتی ہیں وہ کس قسم کی عورت کی بیٹی ہے؟ خون کا اثر تو ہوتا ہے۔ تو بیٹا جی، وہ ہمارا خون بھی تو ہے، اور تم نے اپنی دادی کو نہیں دیکھا وہ کتنی خوش ہیں اس کے آنے کا سن کر؟ وہ تحمل سے گویا ہوئیں۔ وہ تو ٹھیک ہے امی، لیکن آخر اس کی ماں اسے آنے کیوں دے رہی ہے؟ وہ کچھ نم پڑتے ہوئے بولا۔ یہ تم اپنے ابا سے پوچھو۔ وہ گویا اکتا گئی۔ ابا سے کیا پوچھوں؟ انہوں نے بتانا ہوتا تو خود نہ بتا دیتے۔ وہ جھنجھلاتا ہوا چلا گیا۔ جس دن ماہ احمد ولا پہنچی، جیسے بہار اتری ہوئی تھی۔ دونوں پھپھو اور ان کے بچے، تائی امی اور ان کی دونوں بیٹیاں، خاص طور پر دادی جان، سب بہت پیار سے ملے۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے اسے صدیوں سے جانتے ہو، نہال سی ہو گئی۔ بڑی پھپھو کا بیٹا بلال امریکہ میں ہونے کے باعث اسے نہ مل سکا۔ سب سے مختلف نوشیروان تھا۔ اس کا رویہ باقی لوگوں سے کافی مختلف تھا۔ پہلے دن تو وہ اس سے ملا ہی نہیں۔ اگلے دن ناشتے کی میز پر وہ سب کے ساتھ بیٹھی تھی۔ جب وہ اندر داخل ہوا، شاید جاگنگ کر کے آ رہا تھا۔ ٹریک سوٹ میں ملبوس اس کا دراز قد نمایاں ہو رہا تھا۔ بے حد سرخ و سفید چہرے پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے۔ خوبصورت کھڑی ناک، سرخ ہونٹوں پر سیاہ مونچھیں، اور سب سے غضبناک اس کی آنکھیں تھیں، مقابل کو زیر کر دینے والی آنکھیں۔ وہ شکل سے انتہائی غصیلا لگ رہا تھا۔ جو لوگ اسے قریب سے جانتے تھے وہ اس کے غصے سے ڈرتے تھے۔ وہ سرسری انداز میں اسے سلام کرتا چلا گیا تھا۔ تایا ابا نے ہی تعارف کروایا کہ یہ نوشیروان ہے، کنسٹرکشن کمپنی چلاتا ہے۔ اور پھر جب تایا ابا نے نوشیروان سے کہا کہ چند دن ریسٹ کے بعد ماہم بھی اس کے ساتھ کمپنی جوائن کرے گی، تو وہ خاصا جذبز ہو گیا۔ ابا، آپ اپنے ساتھ فیکٹری لے جایا کریں اگر اسے مصروف ہی رہنا ہے تو۔ بات مصروف رہنے کی نہیں ہے، وہ آرکیٹیکچر میں ڈگری لے چکی ہے، تو گھر بیکار کیوں بیٹھے؟ انہوں نے سنجیدگی سے کہا۔ یہ اس کے لیے خاصی حیران کن خبر تھی، کیونکہ دیکھنے میں وہ اسے بہت کم عمر اور لاؤبالی سی لگی تھی۔ شاید اپنے حلیے کے باعث شروع میں وہ خاصا جھنجھلایا، مگر بعد میں واقعی اس کی صلاحیتوں کا معترف ہو گیا۔ بعض اوقات وہ ایسی زبردست پروپوزل دیتی کہ نوشیروان حیران رہ جاتا، لیکن کبھی کبھی وہ بہت لاپرواہی کا مظاہرہ کرتی تھی، جس سے نوشیروان کو ہمیشہ سے چڑ تھی۔ وہ کام کے معاملے میں بہت سخت تھا۔ گاڑی کی بریک چرچرا، گاڑی ہلکے سے جھٹکے سے رک گئی۔ نوشیروان سے باہر نکلنے کا کہتے ہوئے خود بھی باہر نکل آیا۔ ہاتھ کے اشارے سے وہ اسے جگہ دکھا کر اس کے متعلق تفصیلات بتانے لگا۔ واو، ونڈرفل، بہت خوبصورت جگہ ہے اور ہاؤسنگ اسکیم کے لیے بیسٹ۔ وہ جگہ کا جائزہ لیتے ہوئے بولی۔ وہ اپنے مخصوص حلیے میں تھی، جینس کے ساتھ ڈیپ بلو شرٹ پہنے، آنکھوں پر سن گلاسز لگائے، میک اپ سے قطعی بے نیاز چہرہ لیے وہ اتنے گرم موسم میں بھی منظر کی دلکشی کا باعث لگ رہی تھی۔ تھوڑی دیر پروجیکٹ پر بات کرنے کے بعد وہ اس سے بولا، ماہن، تمہیں آرکیٹیکچر کی طرف آنے کا خیال کیسے آیا؟ وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی، پھر بہت سادگی سے بولی، مجھے گھر بہت اٹریکٹ کرتے ہیں ہمیشہ سے، شاید اس لیے کہ ہمیشہ ہاسٹل میں رہی ہوں۔ بچپن میں بھی میں ہمیشہ کلرنگ بک پر گھر ہی بنایا کرتی تھی۔ میرا خواب تھا ایک گھر، ایک خوبصورت گھر جس میں میں رہتی، پاپا رہتے۔ اس کا لہجہ خوابناک ہو گیا۔ اور پھر گھر بناتے بناتے میں بڑی بڑی بلڈنگز بنانے لگی۔ تم نے گھر کا خواب صرف اپنے اور اپنے پاپا کے بارے میں ہی کیوں دیکھا؟ کیا تمہاری ماما تمہارے خواب کا حصہ نہیں تھی؟ وہ کھوجنے والے انداز میں بولا۔ ماہم کچھ دیر کسی غیر مرئی نقطے کو تکتی رہی۔ سن گلاسز اس کی آنکھوں اور کافی حد تک چہرے کے تاثرات چھپا رہے تھے۔ پھر اچانک پلٹ کر بولی، مجھے شدید بھوک لگ رہی ہے، آپ مجھے اسی لیے سائٹ پر لائے تھے تاکہ مجھے بھوکا مار سکیں؟ پہلے والا موڈ یکسر بدل چکا تھا۔ ہاں چلو چلتے ہیں، کافی دیر بھی ہو گئی ہے۔ وہ گاڑی کی طرف بڑھتے ہوئے بولا۔
بلال کے پاکستان آتے ہی گھر میں بلال اور ہمراہ کی شادی کے ہنگامے جاگ اٹھے۔ ربیہ اور ماہم سارا دن ہمراہ کو چھیڑتی رہتی۔ اس دن بھی سب لاؤنج میں جمع تھے۔ چھوٹی پھوپھو کے تینوں بچے فاریہ، سمرہ اور فہد بھی آئے ہوئے تھے۔ ہمراہ کمرے میں چھپی بیٹھی تھی۔ بھئی اپنی ہمراہ کہاں ہے؟ نوشیروان نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے پوچھا۔ کمرے میں ہے اور باوجود کوشش کے باہر نہیں آ رہی۔ لڑکیوں نے فوراً دکھڑا رویا۔ اچھا میں لاتا ہوں اسے۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ جب شانوں سے تھام کر وہ ہمراہ کو باہر لایا تو اس نے چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا رکھا تھا۔ ارے بھائی یہ تو ابھی سے دلہن کی طرح شرما رہی ہے، حالانکہ یہاں اس کا دولہا بھی موجود نہیں۔ وہ اسے صوفے پر بٹھاتے ہوئے پاس ہی بیٹھ گیا۔ وہ سب لوگ مختلف جملے دینے لگے۔ اچانک ہمراہ نے رونا شروع کر دیا۔ سب پریشان ہو گئے۔ کیا ہوا چندا؟ نوشیروان اسے اپنے قریب کرتے ہوئے پیار سے بولا۔ وہ اس کے شانے سے لگ کر مزید رونے لگی۔ شہری بھائی میں آپ سب کے بغیر کیسے رہوں گی؟ وہ روتے ہوئے بولی۔ ارے پگلی تجھے کون سا کہیں دور جانا ہے؟ یہیں ہمارے قریب ہی تو رہنا ہے۔ پھپھو کا گھر نیا تو نہیں ہے تمہارے لیے؟ وہ اسے سمجھا رہا تھا۔ مشفق سی مسکراہٹ اور بہن کے پیار کے سارے رنگ اس کے چہرے سے چھلک رہے تھے۔ ماہم بے اختیار اس کی طرف دیکھے گی۔ کتنا مختلف لگ رہا تھا وہ عام دنوں سے۔ آفس میں ہر دم غصے میں رہنے والا سخت گیر سا نوشیروان اس وقت پیار میں ڈوبا ہوا تھا۔ وہ خوبصورت تھا اور صورت سے بھی زیادہ اس کا کردار خوبصورت تھا۔ اس کا انداز گفتگو دل موہ لینے والا تھا۔ اس کی مسکراہٹ بہت آسانی سے کسی کی ہستی ہلا سکتی تھی۔ اسے دیکھتے دیکھتے چونک گئی۔ میں یہ سب کیوں سوچ رہی ہوں؟ میرا ایسا کوئی حق نہیں۔ اس نے جیسے خود کو سرزنش کی مگر دل کی دھڑکنوں پر قابو نہ پا سکی جو کوئی نئی دھن بجا رہی تھی۔ دادی نے اس کے لیے کئی خوبصورت کپڑے بنوائے تھے شادی پر پہننے کے لیے۔ میں یہ کپڑے پہنوں گی دادی؟ وہ کپڑے دیکھ کر حیران ہو رہی تھی۔ کیوں ماہی آپا آپ کو کپڑے پسند نہیں آئے؟ ربیہ نے حیرت سے پوچھا۔ نہیں یار ایسی بات نہیں ہے، مگر وہ کیا ہے کہ میں نے کبھی ایسے کپڑے پہنے نہیں ہیں نا۔ وہ فوراً وضاحت دینے لگی۔ تو بیٹا پہن لینا، چلو اٹھاؤ انہیں۔ دادی کی حتمی انداز پر کہنے پر اس نے کپڑے سمیٹ لیے۔ تمام آفس کولیگز کو اس نے اپنی طرف سے انوائٹ کیا تھا۔ مہندی والے دن سبھی کو معلوم ہوا تھا کہ وہ نوشیروان احمد کی کزن ہے۔ جس وقت وہ لوگ پہنچے وہ اندر کہیں گم تھی۔ نوشیروان لوگوں کو بیٹھنے کا کہہ کر اسے بلانے چلا گیا۔ ماہم اب آ بھی چکو، تمہارا انتظار ہو رہا ہے نیچے۔ وہ دروازہ بجاتا ہوا اندر داخل ہوا اور اس کی نظریں جیسے پلٹنا بھول گئیں۔ زعفرانی رنگ کے حیدرآبادی کرتے پجامے کے ساتھ بڑا سا دوپٹہ لیے وہ اپنے آپ سے الجھی کھڑی تھی۔ بالوں میں مانگ نکال کر انہیں جوڑے کی شکل میں باندھ رکھا تھا اور گجرا جوڑے پر لپیٹنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کوئی خوابوں کے دیس کی شہزادی رستہ بھول کر ادھر آ نکلی ہو۔ او گاڈ یہ لڑکی اتنی خوبصورت ہے، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ وہ ایک ٹک اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اف اللہ یہ لگ ہی نہیں رہا۔ اسے جھنجھلا کر گجرا ڈریسنگ ٹیبل پر پٹکا تو وہ اپنی محویت سے چونک گیا۔ میں ہیلپ کروں؟ اس کی شرارت سے کہنے پر وہ حیران ہوئی اور پھر جھینک کر بولی۔ جی نہیں میں لگاتی ہی نہیں، پہلے ہی بہت اوور ہو چکی ہوں۔ چلے نیچے چلتے ہیں۔ انہیں ایک ساتھ آتا دیکھ کر انیتا کو فوراً معنی خیز کھانسی آ گئی۔ وہ اسے چھوڑ کر واپس جا چکا تھا۔ تمہیں کیا تکلیف ہوئی تھی کھانسی کی؟ وہ انیتا کو دھپ لگاتے ہوئے بولی۔ ایمان سے یار اتنے خوبصورت جوڑے اللہ نے تھوڑے ہی بنائے ہیں۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر بولی۔ شٹ اپ انیتا، اس نے بمشکل مسکراہٹ روکے۔ پھر تمام شادی میں وہ اس کی نظروں کے حصار میں رہی۔ شادی کے 2-3 دن بعد بلال اور ہمراہ دونوں آئے تھے۔ ینگ پارٹی نے حسب معمول لاؤنج میں ہلڑ بازی مچائی ہوئی تھی۔ ویسے یار شہری ہونی تو تیری اور میری شادی اکٹھی چاہیے تھی، لیکن تو ہے کہ لائن پہ آتا ہی نہیں ہے اور مجھے کوارے مرنے کا کوئی شوق نہیں تھا۔ بلال شرارت سے ہمراہ کو دیکھ کر کہہ رہا تھا۔ میرے بھائی کے دل میں ابھی تک کوئی لڑکی اتری ہی نہیں جسے بھائی دل کے ساتھ ساتھ گھر کی رانی بھی بنا دیتے۔ ہمراہ نے بھائی کو دیکھتے ہوئے شرارت سے کہا۔ دل پتھر کا معلوم ہوتا ہے، ماہم بے ساختہ بولی۔ ارے نہیں ماہم بی بی، دل تو بڑا نازک ہے اس کا، بس ذرا سا سٹیل کا کور چڑھایا ہوا ہے حسینوں سے بچنے کے لیے۔ میں بیچارہ یہاں بھی جلدی مار کھا گیا، اور ہمراہ تم بھی جملہ درست کر لو۔ ابھی تک نہیں، بلکہ اب سے پہلے ایسی کوئی لڑکی نہیں ملی۔ نوشیروان کے گھورنے پر بلال نے فوراً مسمسی سی شکل بنا لی اور بولی۔ میں مذاق کر رہا تھا۔ ہمراہ ہنستے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں ذرا دادی کے پاس جا رہی ہوں، آپ لوگ چائے منگواؤ۔ کیا خیال ہے آج ماہم کے ہاتھ کی چائے نہ پی جائے؟ بلال کے کہنے پر نوشیروان نے دونوں ہاتھ اس کے آگے جوڑ دیے۔ یہ دیکھو بھائی میرے ہاتھ بندے ہیں، اس سے چائے نہ بنوانا۔ جتنے اچھے یہ نقشے بناتی ہے اتنی ہی بری چائے بناتی ہے، اتنی بڑی سزا نہ دو مجھے۔ وہ کرانے کے انداز میں بولا۔ ربیہ بوا کو چائے کا کہنے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ماہم شرمندہ سی بیٹھی تھی۔ یار دل کے آر پار ہونے کا کیا فائدہ جب لڑکی کو چائے بنانے ہی نہیں آتی؟ بلال کے کہنے پر نوشیروان ہنستے ہوئے بولا۔ واقعی بات تو سوچنے کی ہے، میں تو دن میں 10 بار چائے پیتا ہوں۔ وہ نہ سمجھی کے عالم میں دونوں کی طرف دیکھنے لگی۔ بات سمجھ میں آتے ہی تیزی سے دروازے کی طرف بھاگی۔ دونوں کا کہا بہت جاندار تھا۔
नौशरमा गाड़ी स्टार्ट करने ही वाला था जब माहम दौड़ती हुई उसके करीब पहुंची। दौड़ने के बाद उसकी सांसें फूली हुई थी, चेहरे की रंगत भी सुर्ख हो रही थी। नौशरमा ने दिलचस्पी से उसे देखा। नौशरमा, आप कहाँ जा रहे हैं? बिलाल की तरफ जा रहा हूँ। क्यों? उसने हैरानी से पूछा। और थैंक गॉड, वो गाड़ी का दरवाजा खोलते हुए उसके साथ ही विराजमान हो गई। दरअसल मैंने हमरा को टाइम दे रखा था, आज हमें शॉपिंग के लिए जाना था और मेरी गाड़ी जख्मी है, वो एक ही सांस में बोल गई। क्यों, तुम्हारी गाड़ी को क्या हुआ? वो गाड़ी रिवर्स करता हुआ बोला। माहम ने गहरी सांस खींचकर गाड़ी में फैली कलोन की दिलफरेब महक को अपने अंदर उतारा और कदर शर्मिंदगी से बोली, वो दरअसल खंबा सामने आ गया था, इसलिए गाड़ी में लग गया। नौशरमा बेसाख्ता जोर से हंस पड़ा। खंबा सामने आ गया था या तुम खंबे के सामने आ गई थी? वो नाराजगी से रुख मोड़कर बैठ गई। बिलाल ने दोनों को एक साथ आते देखकर मैंने खेज मुस्कुराहट नौशरमा पर उछाली, जबकि नौशरमा उसे घूरता हुआ अंदर की जानिब बढ़ गया। हमरा और माहम दोनों बाजार जा चुकी थी। बिलाल और नौशरमा को बातों में वक्त गुजरे का एहसास ही नहीं हुआ। फूफो के अंदर दाखिल होने पर वो दोनों चौंक उठे। बेटा, ये हमरा और माहम आई नहीं अभी तक। फूफो के पूछने पर दोनों को ख्याल आया कि वाकई बहुत वक्त गुजर चुका है। फूफो आ जाएंगी, आपको पता तो है लड़कियों की शॉपिंग का हाल। फूफो को तो मुतमिन कर दिया, मगर खुद दोनों परेशान हो गए। यार, आखिर तुक क्या थी दोनों को अकेला भेजने की? पता भी है कराची के हालात का। नौशेरवा झुंझुलाहट में बिलाल पर चढ़ दौड़ा। हाँ, मैंने तो भेजा है, गाड़ी की चाबी तुमसे तुम्हारी चहेती माहम लेकर गई है। मेरी तो गाड़ी ही खराब है, तुम उसे सख्ती से मना कर सकते थे। बिलाल ने भी जवाबन चिढ़कर बोला। अगर मेरे जहन में नहीं आया था तो तुम मना कर देते। उस वक्त तो मुंह में घुंघियां डालकर बैठे थे, अब शुरू हो गए हो। मैंने तो कहा था कि हम साथ चलते हैं, मगर वो माने ही नहीं, तो मैं क्या करता? बिलाल अकड़ कर बोला। तो अब मेरा भेजा क्यों खा रहे हो? खामोशी से बैठो। नौशेरवा भिन ना उठा। देखा, जब कोई बात नहीं सूझती तो लड़ने मरने पर उतर आते हो। रोक लेते अपनी रानी को। बिलाल के मुंह बिगाड़ कर कहने पर नौशेरवा को हंसी आ गई। बिलाल उसे हंसता देकर मजीद चढ़ गया। मैं जा रहा हूँ अंदर, मेरी बीवी को अंदर भेज देना और खड़े रहो यहाँ पलके बिछाए। वो पाँव पटकता हुआ अंदर की तरफ बढ़ा ही था कि गाड़ी खुले गेट से अंदर दाखिल हुई। वो दोनों जारहाना तेवर लिए गाड़ी को घूरते रहे। माहम और हमरा उतरते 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 उनके तासुरात से अंदाज़ा कर चुकी थी। हमरा तो तेज़ी से माहम के पीछे हो गई, जबकि माहम बड़े आराम से बोली, मुझे मालूम था आपको अपनी गाड़ी की फिक्र पड़ गई होगी। उसके हमकाना बात पर बिलाल और नौशेरवा ने एक दूसरे की तरफ देखा और फिर नौशेरवा तकरीबन फंकारते हुए बोला, माशाल्लाह खासी ज़हीन है आप, फ़ौरन ही बात आपकी जड़ों में बैठ जाती है। अक्सर तो मुझे आपकी इस खुदादाद सलाहियत पर रश्क महसूस होता है। वो खसियाकर बिलाल और हमरा के पीछे चल पड़ी जो अंदर जा रहे थे। तुम कहाँ जा रही हो? चलो गाड़ी में बैठो, वापस चल रहे हैं हम। वो गुस्से से कहता गाड़ी में जा बैठा। माँ हमने भी फ़ौरन तकलीद की। कुछ देर खामोशी रही। नौशेरवा की पेशानी पर बल अभी तक मौजूद थे। अब मुंह क्यों लटकाया हुआ है? आखिर माहम ने डरते डरते पूछा। तुमने क्यों कहा कि मुझे गाड़ी की फिक्र थी? वो रूठे रूठे अंदाज में बोला। मेरी समझ में जो आया मैंने कह दिया। अब ये तो नहीं कह सकती थी कि आप मेरी फिक्र में घुले जा रहे थे। उसके बेनियाजी से कहने पर वो मजीद चिढ़ गया। मैंने कहा ना कि तुम्हारी समझ का तो मैं वैसे भी बड़ा मद्दाह हूँ, बड़ी पहुंची हुई हैं। अल्लाह ने छप्पड़ फाड़ कर नवाजा है तुम्हें। देखे, आप बार बार मुझे नासमझ कह रहे हैं। मैं अपनी तौहीन भी महसूस कर सकती हूँ। उसके नाराज़गी से कहने पर वो बेसाख्ता हंस पड़ा। गाड़ी में तनाव की कैफियत एकदम बदल गई। माहम, मुझे तुमसे कुछ कहना है। नौशेरवा की हिचकिचाहट अमेज़ अंदाज पर माहम ने चौंक कर उसे देखा। उसकी खूबसूरत आंखें चमक रही थीं। माहम को सवाली अंदाज में अपनी तरफ देखता पाकर फौरन सामने देखने लगा, फिर झिंझला कर बोला, मैं बहुत ही अनाड़ी हूँ। बिलाल सही कहता है। यार प्लीज़ तुम खुद ही समझ जाओ ना। उसके अंदाज पर वो बहुत इत्मीनान से मुस्कुराई और सीट से टेक लगाते हुए बोली, समझ तो मैं सकती हूँ, मगर एक शर्त पर। वो क्या? वो फौरन उसके चेहरे की तरफ देखने लगा। अगर आप अपनी ब्लैक डॉट्स वाली टाई किसी फ़कीर को दे दें तो। वो शरारत से कहकर बाहर देखने लगी। लेकिन फ़कीर तो टाई नहीं लगाते। वो बेबसी जाहिर करते हुए बहुत तमानियत से मुस्कुरा दिया। हाँ, अलबत्ता तुम चाय बनाना सीख लो, क्योंकि मैं चाय के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता। वो उस बात में सर हिलाती हुई हंस दी। उसकी खनकदार हंसी ने गाड़ी का माहौल बहुत खूबसूरत बना दिया था। ज़िंदगी में हमेशा अच्छे दिन देखने वालों के लिए यह दिन देखना बहुत मुश्किल होता है, और वो दिन यकीनन नौशेरवा अहमद की ज़िंदगी का बहुत बुरा दिन था। उसने अपने सामने बैठे शख्स की तरफ देखा। लाख कोशिश के बावजूद अंदरूनी अजियत उसके चेहरे से अयां हो रही थी। कमरा एयर कंडीशन था, फिर भी उसके चेहरे पर पसीने के कतरे नमूदार हो चुके थे। जी तो ज़ुबैर सुल्तान, क्यों मिलना चाहते हैं आप माहम अहमद से? उसने अपने लहजे को बमुश्किल हमवार रखते हुए पूछा। क्या ताल्लुक़ है आपका माहम अहमद से? सामने बैठा शख्स खबासत से हंसा और बोला,
ہم تو اس کے حسن کے پرستار ہیں، ایسے ہی تو لاہور سے کراچی نہیں آ گئے۔ بکواس بند کرو، نوشیروان کا ضبط جواب دے گیا۔ اس کی آنکھوں میں چنگاریاں بھڑک اٹھیں۔ مسٹر نوشیروان احمد، اتنی آسانی سے کیسے پیچھے ہٹ جاؤں؟ 20 لوگوں میں بولی دے کر جیتا ہے میں نے اسے، اور آپ کے چلانے سے حقیقت نہیں بدل جائے گی۔ وہ ایک بار پھر ڈٹائی سے ہنسا۔ شکل سے تو میں تمہیں شریف آدمی سمجھا تھا، مگر نوشیروان کے کہنے پر وہ بات کاٹتے ہوئے بولا، شریف ہی تو ہوں میں جو شادی کرنا چاہتا ہوں، ورنہ ایسی لڑکیوں سے شادی کون کرتا ہے؟ بدماش ہوتا تو نکاح کی ضرورت کیا تھی؟ قیمت تو میں ادا کر ہی چکا ہوں، آپ بلوائیں تو صحیح ماہم کو۔ نکل جاؤ یہاں سے ورنہ کبھی نظر نہیں آؤ گے، دفعہ ہو جاؤ فوراً۔ نوشیروان آپے سے باہر ہو گیا۔ ابھی تو چلا جاتا ہوں مگر پھر آؤں گا۔ وہ چلا گیا تو نوشیروان بند دروازے کو دیکھتا رہ گیا۔ ماہم آج یاسر کے ساتھ سائٹ پر گئی تھی، اسے بہت سا کام کرنا تھا۔ جس وقت وہ آفس میں داخل ہوئی تقریباً سب لوگ جا چکے تھے، صرف انیتا تھی اور وہ بھی سامان سمیٹ رہی تھی۔ بہت دیر لگا دی تم نے سر، کئی بار تمہارا پوچھ چکے ہیں۔ ہاں بس کام کافی زیادہ تھا، یاسر تو ادھر سے ہی گھر چلا گیا، میں ادھر آ گئی۔ وہ سامان ٹیبل پر رکھتے ہوئے بولی، اچھا جاؤ، ایم ڈی صاحب تمہارا انتظار کر رہے ہیں، شاید کوئی خاص بات ہے۔ اوکے میں بھی چلتی ہوں۔ انیتا کے کہنے پر اسے یاد آیا کہ آج نوشیروان کے ساتھ بیچ پر جانا تھا، اس لیے انتظار کر رہے ہوں گے۔ وہ مسکراتی ہوئی نوشیروان کی آفس کی طرف بڑھ گئی۔ نوشیروان دونوں ہاتھوں سے سر تھامے بیٹھا تھا۔ ماہم نے اپنے عقب میں دروازہ بند کر دیا۔ اس نے سر اٹھا کر بوجھل سی نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں، اس کے چہرے پر 10 درجہ زیادہ گمبھیر سنجیدگی دیکھ کر ماہر ٹھٹک گئی۔ اس کی آنکھوں میں الجھن کے آثار نمودار ہوئے اور کچھ پوچھنے سے پہلے نوشیروان بول اٹھا، ملک زبیر سلطان کیا لگتا ہے تمہارا؟ اس کا پوچھنے کا انداز اس قدر توہین آمیز تھا کہ خجالت سے ماہم کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ نوشیروان یہی چاہتا تھا کہ وہ بھی ویسی ہی ذلت اور توہین محسوس کرے جیسی وہ خود کر چکا تھا۔ وہ آہستہ سے کرسی پر بیٹھ گئی۔ سرگوشی کے انداز میں اس کے ہونٹوں سے ایک ہی لفظ نکلا، او خدایا۔ اس کا سر دھیرے دھیرے نفی میں چل رہا تھا، جیسے یہ زبان خاموشی کسی الزام کی تردید کر رہی ہو۔ تمہیں کم از کم مجھے تو سب کچھ بتا دینا چاہیے تھا۔ نوشیروان گویا پھٹ پڑا۔ ماہم نے کچھ بولنا چاہا لیکن وہ تو کچھ سننے پر تیار ہی نہ تھا۔ اس نے اپنے طور پر نہ جانے کیا کچھ فرض کر لیا تھا۔ وہ ماہم کو موقع دیے بغیر اپنے دل کا غبار نکالتا چلا گیا۔ میں نے تو دل میں بہت اونچا مقام دیا تھا تمہیں، تم پہلی لڑکی تھی میری زندگی میں آنے والی، لیکن تم نے میرے اعتبار کو بہت بڑا دھوکہ دیا ہے۔ تمہاری اس معصوم صورت سے دھوکہ کھا گیا میں۔ اگر تمہارے 20 پرستار اور خریدار پہلے سے موجود تھے تو مجھے بیوقوف بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ غصے کی شدت سے اس کی آواز پھٹ گئی۔ ماہم بے بسی سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ نوشیروان کا ایک ایک لفظ اس کی انا اور خودداری کو مجروح کرتا ہوا گزر رہا تھا۔ اگر تم مجھے خود سب کچھ بتا دیتے تو شاید تمہارا ماضی بھلا دیتا، لیکن تم نے سب کچھ چھپائے رکھا۔ کیا بتانا چاہیے تھا مجھے تم کو؟ کیا چھپایا ہے میں نے تم سے؟ وہ کانپتی آواز میں بولی، تم نے مجھے بتایا کیا ہے؟ ہمیشہ چھپانے کی کوشش کی۔ وہ زور سے سر ہلاتے ہوئے بولا، غلطی میری ہی ہے۔ میں تو سمجھا تھا کہ تم اپنی ماں سے مختلف ہوگی، مگر نہیں۔ آوارہ اور بد چلن ماں کی بیٹی کیسے پاک دامن ہو سکتی ہے؟ شٹ اپ نوشیروان احمد، شٹ اپ! وہ پوری قوت سے چلائی۔ تایا ابا میرے ماضی سے میری حقیقت سے اچھی طرح واقف ہیں، میں نے کسی سے کچھ نہیں چھپایا، اور تم مرد لوگ بس عورت پر شک کرنے کے بہانے ڈھونڈتے ہو۔ بس ذرا سی بات ملی گویا بم بارود بن گئے، اور تم جیسے لوگ تو زیادہ تنگ دل ہوتے ہیں، بہت مان ہوتا ہے انہیں اپنے آپ پر، اپنے علاوہ ساری دنیا کو گناہگار سمجھتے ہیں۔ تم واقعی بہت اونچ ہو نوشیروان احمد، اس لیے تو تمہیں کسی سے کچھ پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی۔ تم تو بس خود ہی فیصلے صادر کرتے ہو اور انہیں درست بھی گردان لیتے ہو۔ غلطی تو مجھ سے ہوئی کہ میں نے تم جیسے کمزور مرد کو آئیڈلائز کیا، لیکن یہ مت سمجھنا نوشیروان احمد کہ میں تمہارے آگے گڑ گڑاؤں گی، رحم کی بھیک مانگوں گی، تمہیں رو رو کر اپنی بے گناہی کا یقین دلاؤں گی۔ اگر تم کو جاننے کی ضرورت نہیں تو مجھے بھی اپنی بے گناہی کے اشتہار نہیں لگانے۔ میں نے بہت دکھ دیکھے ہیں مگر تم نے تو مجھے پور پور زخمی کر دیا ہے۔ میں نکل جاؤں گی تمہاری زندگی سے اور آئندہ کبھی تمہاری صورت بھی نہیں دیکھوں گی۔ اس کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ نوشیروان نے کچھ کہنا چاہا مگر اب شاید کچھ اس کے اختیار میں نہیں تھا۔ ماہم ایک جھٹکے سے دروازہ کھولتی ہوئی باہر چلی گئی۔ ماہم کے لیے زندگی اتنی خوشگوار تو پہلے بھی نہیں تھی، مگر اتنے بڑے جذباتی دھچکے نے اسے سر سے پیر تک ہلا دیا۔ وہ مشکل ڈرائیو کرتی گھر تک پہنچی اور سیدھی اپنے کمرے میں جا کر بند ہو گئی۔ نوشیروان کا ایک ایک لفظ اس کے ذہن پر ہتھوڑے کی طرح برس رہا تھا۔ آخر میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوتا ہے؟ میرا کیا قصور ہے؟ کاش پاپا نے میری ماں سے شادی نہ کی ہوتی، یا کاش میں نوشیروان سے نہ ملی ہوتی۔ آج اسے کھو دینے کا اتنا بڑا دکھ تو میرے ساتھ نہ ہوتا ہے۔ خدا، میری زندگی میں اتنے بہت سے کاش کیوں اکٹھے کر دیے تو نے؟ اس سے تڑپ تڑپ کر روتے ہوئے جیسے خدا سے شکوہ کیا۔ فراز احمد فردوس بیگم سے شادی کرنے کے بعد اپنے آپ کو بہت خوش قسمت انسان تصور کرے تھے، مگر جلد ہی فردوس بیگم کی اصلیت کھل کر سامنے آنے لگی۔ گھر تو وہ شادی کے وقت اس کے نام کر چکے تھے، کاروبار پر بھی وہ اپنا تسلط قائم کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ پھر رفتہ رفتہ اس کے ملنے والے گھر میں
डेरा जमाने लगे। आहिस्ता आहिस्ता फराज अहमद फिरदौस बेगम की असलियत से वाकिफ हो रहे थे, मगर फिरदौस बेगम उस वक्त तक अपने कदम जमा चुकी थी। माम उनकी ज़िंदगी में आ चुकी थी। बेटी की पैदाइश के बाद फराज अहमद को अपनी गलती का एहसास और शिद्दत से हुआ। वो अपने घर वालों से मिलना चाहते थे, मगर अना आड़े आ गई। आहिस्ता आहिस्ता वो अपने ही घर में एक कठपुतली की हैसियत इख्तियार कर गए। वो हर मामले में बेबस होते चले गए और फिरदौस बेगम उन पर पूरी तरह छा गई। सिर्फ माहम का मामला ऐसा था कि फराज अहमद फिरदौस बेगम को नज़रअंदाज कर देते थे। फिरदौस बेगम को वैसे भी माहम से कोई दिलचस्पी ना थी। उसकी अपनी बहुत सी दिलचस्पियां थीं। दौलत का नशा, दौलत चाहे किसी भी जरिए से आ रही हो, उसे गर्ज नहीं थी। फराज अहमद माहम को माँ के साई से भी दूर रखना चाहते थे, इसलिए उन्होंने उसे हॉस्टल में दाखिल करा दिया। सारी उम्र वो उसे फिरदौस बेगम से बचाने के लिए खुद से भी दूर रखते रहे। माहम बहुत समझदार बच्ची थी। शुरू में उसकी समझ में नहीं आता था कि वो इतना कम क्यों घर जाती है, मगर आहिस्ता आहिस्ता उसे अंदाज़ा होता गया और साथ ही साथ वो माँ से भी मुतनफ़र होती गई और बाप के करीब होती गई। उन दिनों वो इंजीनियरिंग के तीसरे साल में थी। फाइनल टर्म्स के बाद वो घर चली आई। ड्राइंग रूम से कैकों की मिली जुली आवाज़ें आ रही थी। वो उधर ही चली आई। फिरदौस बेगम बेहद सजी सवरी बैठी थी। उसके अलावा 3 मर्द भी थे। तीनों ही उधेड़ उम्र थे और देखने में शुरफा ही ख्याल किए जा सकते थे, लेकिन उस वक्त उनके अंदर अंदाज़ो अतवार शुरफा वाले हरगिज़ नहीं थे। और माई डार्लिंग बेबी माहम को देखते ही फिरदौस बेगम उसकी तरफ बड़ी हकारत से एक नज़र उस पर डालती वापस मुड़ गई, मगर आवाज़ें उसके कानों से टकराती रहीं। फिरदौस, ये तुम्हारी बेटी है? आई जस्ट कांट बिलीव माई आइज़। तुमने ये हीरा कहाँ छुपा रखा था अब तक? किसी की हवसददा आवाज़ सुनकर माहम के हलक तक कड़वाहट घुल गई। वाकई तोप चीज़ है, मुझे तो पसीना आ गया। किसी दूसरे शख्स की आवाज़ पर फिरदौस बेगम का कहकहा उसे अंदर तक लर्जा गया। वो तकरीबन दौड़ती हुई बाप के बेडरूम में दाखिल हुई। वो किसी नशावर दवा के जेर असर सो रहे थे। वो उनके हाथ पर सर टिकाकर रो पड़ी। आंसुओं से उनका पूरा हाथ तर हो गया। उन्होंने आस्ती से आंखें खोली और उसे देखकर उठ बैठे। पापा, ये सब क्या है? आप सब कुछ देखकर खामोश क्यों हैं और कितने कमज़ोर हो गए हैं? आप देखिए, आपके हाथ कांप रहे हैं। वो रोते रोते बोल रही थी, बेटा तुम क्यों चली आई यहाँ? मैं खुद आ जाता तुमसे मिलने। ये जगह तुम्हारे काबिल नहीं है। उसकी बात के जवाब में उसे प्यार करते हुए बोले, क्यों पापा, आप इतने बेबस क्यों हैं? ठीक है, ये घर मामा के नाम है, हम ये घर छोड़ देंगे। आपने अपनी हालत देखी है, आप छोड़ क्यों नहीं देते इस औरत को? वो नफरत से बोली, नहीं छोड़ सकता मेरी जान, आखिर सज़ा भी तो भुगतनी है मुझे वालिदैन का दिल दुखाने की। तुम्हारी खातिर ये सब बर्दाश्त करना है मुझे। अभी तो दुनिया के सामने इज्जत का भरम कायम है, लेकिन अगर मैंने उसे छोड़ दिया तो वो दुनिया के सामने हमें जलील करने के लिए कुछ भी कर सकती है। बेटा, मुझे तुम्हारी इज्जत की हिफाजत करनी है। तुम सब कुछ भूल कर पड़ो और मुझे मेरे हिस्से की सज़ा भुगतने दो। और फिर फराज अहमद कमज़ोर से कमज़ोर तर होते गए। माहम को अंदेशा था कि उन्हें स्लो पॉइजन दिया जा रहा है, मगर फराज अहमद को उसके अंदेशे झुटलाते रहे। लेकिन वो खुद भी यही सोच रहे थे। बिलाखिर उन्होंने नवाज़ अहमद के नाम ख़त लिख डाला, जिसमें उन्होंने सारी सूरत हाल वाज़े करते हुए भाई से दरख्वास्त की कि वो फराज अहमद के बाद माहम को अपनी सरपरस्ती में ले लें, क्योंकि फिरदौस बेगम माहम को गलत मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकती है। नवाज़ अहमद भाई की हालत का अंदाज़ा करके फ़ौरन लाहौर पहुंचे, मगर फराज अहमद दुनिया में ही मौजूद नहीं थे। माहम यूनिवर्सिटी से फारिग हो चुकी थी। उसके लबों पर एक जामे चुप थी, जबकि फिरदौस बेगम मुल्क से बाहर गई हुई थी। इसलिए नवाज़ अहमद की आमद से कतई बेखबर रही। वो माहम को साथ कराची ले जाना चाहते थे, मगर माहम ने यह कहकर इनकार कर दिया कि अभी पापा के कुछ अकाउंट्स देखने हैं और अभी मैं हालात देखना चाहती हूँ, और वैसे भी मामा को पता नहीं चलना चाहिए कि मैं आपसे मिली हूँ। लेकिन बेटा, तुम्हारा यहाँ रहना ठीक नहीं है। नवाज़ अहमद ने उसे समझाने की कोशिश की। मैं जानती हूँ ताया अब्बा, मैं खुद भी इस औरत के पास रहना नहीं चाहती। मैं जल्द आपको अपने आने के बारे में बता दूंगी। सो नवाज़ अहमद दिल में हज़ारों खदशे लिए वापस आ गए। माहम शुक्र कर रही थी कि पापा उसे इतना मजबूत ज़रूर बना के गए हैं कि वो हालात का मुकाबला कर सकती है। कागजात की जांच पड़ताल पर पता चला कि कारोबार सारा फिरदौस बेगम के नाम है। ज़ाहिर है सारा फिरदौस बेगम का चलाया हुआ चक्कर था। और पहली बार वो माँ के सामने डट कर खड़ी हुई जिस दिन उसे पता चला कि माँ ने 50 लाख के एवज उसे मलिक जुबैर सुल्तान के हाथों बेच दिया है। मुझे शर्म आ रही है आपको माँ कहते हुए। इतना सस्ता बेच दिया आपने मुझे इस बूढ़े के हाथों। नीलाम का माल थी ना आपके लिए। मैं इतनी आसानी से आपका मकसद पूरा होने नहीं दूंगी। वो बिफरी हुई शेरनी लग रही थी। माँ, तुम जानती हो कि मैं क्या कुछ कर सकती हूँ। खामोशी से अपने कमरे में चले जाओ, वरना मुझे और भी बहुत से तरीके आते हैं। जुबैर सुल्तान तुम्हें बहुत ठाठ से रखेगा, शादी करेगा, बस अनाउंस नहीं करना चाहता अभी। बड़ी फैमिली के प्रॉब्लम्स तो होते हैं ना। वो लापरवाही से कह रही थी और माहम के दिल पर छुरियां चल रही थी। उसे अपनी माँ की ताकत का अंदाज़ा था। सो यही फैसला कर सकी कि ताया के पास चली जाए, क्योंकि फिरदौस बेगम नहीं जानती थी कि उसका अहमद वाला वालों के साथ कोई राब्ता है। सो माँ को बताए बगैर वो कराची आ गई। यहाँ सब के प्यार ने उसे माजी के बुरे दिन काफ़ी हद तक भुला दिए थे। नौशेवा जैसा मजबूत फ़र्द तो उसका ख्वाब था। सारी ज़िंदगी पापा को बुज़दिली की ज़िंदगी गुजारते देखा था। नौशेवा की सूरत में उसे अपना आइडियल मिल गया था, मगर बिलाखिर फिरदौस बेगम और मलिक ज़ुबैर सुल्तान ने उसे ढूंढ निकाला था। और नौशेरवा ने ज़ुबैर सुल्तान की हर झूठी सच्ची पर यकीन कर लिया था। पता नहीं अभी कांटों भरी राह गुजर पर कितना सफ़र बाकी है।
नौशेरवां के लिए ये 2 दिन किसी अजाब से कम साबित नहीं हुए। 2 दिन से ना ऑफिस गई थी, ना ही एक बार भी उसके सामने आई। उसका मासूम चेहरा जब भी नौशेरवां के सामने उभरता, उसे अपना आप काबिल नफरत लगने लगता। वो सोच भी नहीं सकता था कि कोई लड़की उसके लिए इस कदर अहम हो सकती है कि 2 दिन नजर न आने पर उसका बुरा हाल था। ना किसी काम में दिल लग रहा था, ना ही किसी से बात करने को जी चाहता था। वो माहम को भी कसूरवार नहीं समझ रहा था। उसका रवैया हक बजानिब था। वो यकीनन बेगुनाह थी। हकीकत क्या थी वो अभी तक नावाकिफ था, लेकिन उसने जिस तरह वजाहत का मौका दिए बगैर उसकी तस्लील की थी, उस पर उसे रह रहकर पछतावा हो रहा था। मगर वो 2 दिन में वो अपने अंदर इतना हौसला पैदा नहीं कर पाया था कि उसका सामना कर सकता। अब भी ऑफिस से आकर कपड़े तब्दील किए और जूते उतारे बगैर बेड पर दराज से दस्तक की आवाज़ पर सीधा हो गया। यस कम इन। रबिया दरवाज़ा खुलकर अंदर दाखिल हो गई। आओ रबिया, वो बेड पर उसके लिए जगह बनाता हुआ बोला। भाई एक बात पूछूं, नाराज़ तो नहीं होंगे? रबिया के डरे डरे अंदाज में पूछने पर बेख्याली में इस बात में सर हिला दिया। शेरी भाई, आपकी और माहम आपी की लड़ाई हुई है क्या? वो 2 दिन से किसी से बात भी नहीं करी। पहले तो इतना हंसती थी, सबसे बातें करती थी। आप भी कमरे से नहीं निकलते। माहम आपा तो इतनी अच्छी हैं, फिर वो आपसे खफा कैसे हो गई? उसे जैसे यकीन था कि वो नौशेरवां से खफा है। गुड़िया, मैं इसे खफा तो नहीं करना चाहता था, वो अफसुर्दगी से बोला। फिर सर झटक कर कहने लगा, डोंट यू वरी चाइल्ड, सब ठीक हो जाएगा। वो भी अफसुर्दगी से मुस्कुरा दी। फिर किसी ख्याल के तहत चौंक कर बोली, भाई अब्बा आपको अपने कमरे में बुला रहे थे? अच्छा, वो कुछ सोचते हुए बोला और उसके साथ ही उठ खड़ा हुआ। अब अपने कमरे में अकेले ही थे। वो अपने अकब में दरवाज़ा बंद करता उनके सामने आ बैठा। कुछ देर खामोशी दोनों के दरमियान हायल रही। नौशेरवां को यह खामोशी बहुत ग्रां गुजर रही थी। अब्बा ने एक लिफाफा उसकी तरफ बढ़ा दिया। वो लिफाफा पकड़ते हुए सवालिया नज़रों से उनकी तरफ देखने लगा। ये फराज अहमद का ख़त है, इसे पढ़ो, वो थकी थकी आवाज़ में बोले। वो ख़त लिफाफे से निकालकर तेज़ी से पढ़ने लगा। शर्मिंदा तो पहले ही था, सब कुछ जानकर मज़ीद पेशेमान होने लगा। माम यह घर छोड़कर जाना चाहती है। अब्बा की सर्द आवाज़ उसके कानों से टकराई। वो चौंक गया। नहीं अब्बा प्लीज़, उसे रोकें अपनी बेकरारी पर। वो खुद ही शर्मसार हो गया। तुमने क्या कहा है उसे? वो बच्ची तो पहले ही अपनों की सताई हुई है, क्यों मज़ीद दुख देना चाहते हो उसे? नौशेरवां के अंदाज पर वो उसे घूरते हुए बोले। नौशेरवां कुर्सी से उठकर उनके कदमों में आ बैठा और दोनों हाथ उनके घुटनों पर रखता हुआ बोला, अब्बा अगर आप मुझे पहले सब कुछ बता देते तो मैं गलत फहमी का शिकार ना होता। आखिर आपने मुझसे ये सब कुछ क्यों छुपाए रखा? हाँ, ये गलती मुझसे हुई कि कम अज़ कम तुम्हें सब कुछ बता देना चाहिए था। मगर बेटा, मैं तुम्हें इतना कम फहम और हरगिज़ नहीं समझता था कि तुम इंसानों की परख भी ना कर सको। उनके लहजे में शिकस्तगी थी। बस अब्बा, मैं जज्बाती हो गया था, मेरी कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था। वो आहिस्ता आहिस्ता उन्हें सब कुछ बताता गया। मैं तो बहुत आगे का सोच रहा था नौशेरवां, तुमने तो मुझे पहले ही मुकाम पर मायूस कर दिया। उसके खामोश होने पर वो अफसुर्दगी से बोले, नहीं अब्बा, जो कुछ हो गया सो हो गया, मज़ीद कुछ नहीं होगा, आप मेरा यकीन करें। आपने तो इन लोगों को नज़रअंदाज कर दिया था, मगर मैं ऐसा नहीं करूँगा। उनको उनके किए का सबक ज़रूर सिखाऊंगा। वो फैसला कुन अंदाज में उठ खड़ा हुआ। माहम ऑफिस जाना बिल्कुल छोड़ चुकी थी। नौशेरवां के ऑफिस से आने के बाद वो बिल्कुल कमरे में बंद हो जाती थी। उस दिन ताई अम्मा और दादी हमरा से मिलने जा रही थी। उसे जाने का कहा, मगर उसने इनकार कर दिया। रबिया उसके अकेले होने की वजह से घर में ही रह गई। थोड़ी देर बाद रबिया ने उसे मेहमानों के आने की इत्तला दी। कौन है? वो कसलमंदी से बोली। पता नहीं माही आपा, मैंने तो कभी नहीं देखा उन्हें। एक मर्द और एक औरत है, तकरीबन एक ही एज के होंगे। रबिया के बताने पर वो उठ खड़ी हुई। ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल होते ही जैसे वो पत्थर की हो गई। सामने फिरदौस बेगम चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट लिए बैठी थी और साथ ही जुबैर सुल्तान कुछ उसी किस्म के तासुरात के साथ विराजमान था। बमुश्किल माहम ने अपने हवास काबू में की और स्पाट आवाज़ में बोली, कौन हो तुम लोग? फिरदौस बेगम अपनी जगह से उठते हुए उसके करीब चब्बा चब्बा कर बोली, अपनी माँ को नहीं पहचानती? मेरी कोई माँ नहीं है, मैं किसी माँ को नहीं जानती। माहम पूरी कुव्वत से चलाई। गुस्से से उसका चेहरा सुर्ख हो गया। वो हौले हौले लरजने लगी। रबिया कुछ ना समझते हुए फ़ोन की तरफ भागी। अकेली तो वो कुछ नहीं कर सकती थी। अरे इतनी जल्दी भूल गई? बेटी हो ना, माँ तो बेटी को नहीं भूल सकती। फिरदौस बेगम मक्काराना अंदाज में उसे चमकारते हुए बोली। माहम का गुस्सा अब आंसुओं में ढल चुका था। वो सोफे पर बैठकर मुंह दोनों हाथों में छुपाकर रो पड़ी। अब रो क्यों रही हो? अब तो मैं आ गई हूँ तुम्हें लेने के लिए। फिरदौस बेगम माहम के करीब ही सोफे पर बैठ गई। माहम ने चेहरे से हाथ हटा लिए। उसका चेहरा आंसू से भीगा हुआ था और आंखें सुर्ख हो रही थी। वो बोली तो उसके लहजे में बला की काट थी, मैं तो रोना भूल चुकी थी, लेकिन आप चाहते ही नहीं कि मैं खुश रहूं। मैंने तो पापा की मौत पर भी अपने आंसू रोक लिए थे। हालांकि दुनिया में मुझे उनसे ज़्यादा किसी से प्यार नहीं था। वही मेरी कुल कायनात थे, मेरा सब कुछ थे। मगर आपने उन्हें मार दिया। आप मुझसे हर वो चीज़ छीन लेना चाहती हैं जो मुझे अजीज़ हो। आप झूठ बोलती हैं। आप मेरी माँ नहीं। मैं नफ़रत करती हूँ आपसे। आप मुझे माफ़ क्यों नहीं कर देती? भूल क्यों नहीं जाती कि कोई माहम नाम का वजूद भी है इस ज़मीन पर? वो हिस्ट्राई अंदाज में चिल्ला रही थी जब नौशेरवां दरवाजे को ज़ोर से खोलता हुआ आंधी तूफान की तरह अंदर दाखिल हुआ। उसके पीछे ही दादी और ताई अम्मा भी थी।
नौशेरवा को यूं शोला जवाला बने देखकर फिरदौस बेगम एक लम्हे को खौफजदा हुई, मगर उसने फौरन ही अपने ऊपर काबू पा लिया, जबकि जुबैर सुल्तान के चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी। वो चलता हुआ फिरदौस बेगम के सामने आ रुका। उसके चेहरे और आंखों से खशूनत टपक रही थी। वो बोला तो उसका लहजा इंतहाई सर्द और शफाक था। थर्ड क्लास औरत, तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई इस घर में कदम रखने की? जो कुछ मैं कह रहा हूँ उसे गौर से सुन लो। तुम लोग, मैं कोई बात दोहराऊंगा नहीं, अगर तुम लोग यहाँ ना भी आते तो भी मुझे तुम तक आना ही था। शायद तब तुम्हारे साथ कुछ रायत कर जाता, मगर तुमने यहाँ आकर अपनी बर्बादी को दावत दी है। तुम लोग बहुत बड़े मुजरिम हो। मैं तुम दोनों को कोर्ट में घसीटूंगा। ठीक है, हमारी भी थोड़ी बहुत बदनामी होगी, मगर तुम लोगों की इज्जत की तो मैं धज्जियां उड़ा दूंगा। जब अखबार में तुम्हारे जराइम की फहरिस्त तस्वीर छपेगी, मैं तुम लोगों को किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ूंगा। मलिक ज़ुबैर सुल्तान नौशेरवा की हैसियत से कुछ हद तक वाकिफ़ हो चुका था, इसलिए वो आना नहीं चाहता था, मगर फिरदौस बेगम की शय पर साथ चलाया। मगर अब उसे अपनी शदीद गलती का एहसास हो रहा था। उसका रंग फक हो चुका था। फिरदौस बेगम के चेहरे पर भी परेशानी के आसार नमूदार हो रहे थे, लेकिन वो हवास काबू में रखते हुए गुस्से से बोली, बहुत बोल चुके तुम लड़के, तुम शायद वाकिफ़ नहीं हो हमारी हैसियत से। नौशेरवा ने मक्खी उड़ाने वाले अंदाज में हाथ हवा में लहराया। तुम्हारी हैसियत का अंदाज़ा लगाने के लिए तो इतने दिन लगा दिए मैंने, वरना अब तक तुम्हारी औकात तुम्हें याद दिला चुका होता, मगर अब तुम्हारे दिन पूरे हो चुके हैं। तुम दोनों को सलाखों के पीछे पहुंचाने के लिए चचा जान के कत्ल का इल्ज़ाम ही काफ़ी है। क्या बकवास है ये? मैंने किसी को कत्ल नहीं किया। फिरदौस बेगम का चेहरा बिगड़ चुका था। उसके मुंह से बेरब जुमले बरामद हुए। तुम्हारे ऊपर कत्ल का इल्ज़ाम साबित करने के लिए चचा जान का ख़त, माहम की गवाही और चचा जान के डॉक्टर की आखिरी रिपोर्ट बहुत काफ़ी है। तुमने क्या समझ कर इधर का रुख किया था? वो जायदाद जिस पर तुम काबिज हुई बैठी हो वो सब माहम की मलकियत है। तुम्हारे बाद बहुत आराम से माहम को मिल जाएगी। कोई दूसरा केस भी नहीं करना पड़ेगा तुम्हारे किए का वो भयानक अंजाम मैं तुम लोगों को दिखाऊंगा कि ज़िंदगी भर अपने गुनाहों पर तौबा करते रहोगे तुम दोनों, मगर ज़िंदगी रही तो। नौशेरवा फिरदौस बेगम की आंखों में आंखें डालकर तमसखराना अंदाज में बोला। फिरदौस बेगम के चेहरे की सारी बशाशत गायब हो चुकी थी, जबकि जुबैर सुल्तान इस्तरारी अंदाज में हाथ मल रहा था, जैसे राह फरार ढूंढ रहा हो। अचानक दादी की आवाज़ ने सबको मतवज्जा किया। अरे मेरी माहम को देखो, क्या हो गया? अरे पकड़ो इसे। वो दादी के बूढ़े बाजू में बेदम होकर गिर चुकी थी। नौशेरवा ने तेजी से बढ़कर उसे थामा, मगर वो बेहोश हो चुकी थी। फिरदौस बेगम मलिक जुबैर फटी फटी नजरों से उसे देख रहे थे। नौशेरवा एहतियात से माहम को सोफे पर लिटाता हुआ धाड़ा। अगर माहम को कुछ हो गया तो मैं तुम दोनों का जीना हराम कर दूंगा। दफा हो जाए यहाँ से, और अगर खैर चाहते हो तो दुआ करो कि माहम को कुछ ना हो, वरना। माहम ने आंखें खोली तो उसे अंदाजा हुआ कि वो एक साफ सुथरे कमरे में एक बेड पर थी। हवा में जरासीम कुछ अद्वियात की बू फैली हुई थी। फिर कोई उस पर झुका तो कोलोन की मखसूस महक उसके हवास में बेदारी पैदा कर गई। नौशेरवा के चेहरे पर नजर पड़ते ही वो पलकें झपकना भूल गई, लेकिन फिर एकदम ही आंखें बंद करते हुए रुख फेर लिया। प्लीज़ मत आए मेरे सामने, मैं आपको देखना नहीं चाहती। उसने खिलाफ ख्वाहिश इल्तिजा की। क्या मैं इतना नाकाबिले बर्दाश्त हूँ? माहम नौशेरवा के लहजे में शिकस्त थी। नाकाबिले बर्दाश्त तो मैं हूँ, बल्कि शर्मनाक कहिए। घटिया लड़की जो ठहरी, आप तो बहुत ऊंचे इंसान हैं। हमारे दरमियान इतना फासला तो होना चाहिए कि आपकी शराफत पर कोई आंच ना आए। उसके लहजे में आंसू की आमेजिश थी। नौशेरवा को लगा कि वो कुछ नहीं कह सकेगा, लेकिन फिर वो कहता चला गया, माहम मैंने जो कुछ समझा और जो कुछ कहा उस पर दिल की गहराइयों से शर्मिंदा हूँ, मगर तुम्हारे सामने आने की हिम्मत नहीं कर सका। ये मेरी शर्मिंदगी की इंतहा थी, और अगर हो सके तो मुझे माफ़ कर देना, और अगर माफ़ ना कर सको तो भी मेरा यकीन ज़रूर कर लेना। माहम की आंखों से आंसू के कतरे बहकर तकिया भिगोने लगे। प्लीज़ माहम रो मत, मुझे तकलीफ़ होती है। वो तकरीबन कर रहा, और मेरी तकलीफ़ का कोई एहसास नहीं, आपको उसका ज़िम्मेदार कौन होगा? माहम बोली तो उसका लहजा बहुत नर्म और धीमा था। मैं ही ज़िम्मेदार हूँ और मैं ही इजाला भी कर दूंगा। बस तुम जल्दी से ठीक हो जाओ माहम, मैं इतना मजबूत ज़रूर हूँ कि तुम्हारी हिफाजत कर सकूँ। मैंने बड़ी मुश्किल से तुम्हें पाया, अब खोने का हौसला नहीं है मुझ में माहम, मुझसे शादी करोगी? वो ठहर ठहर कर बोला। लेकिन वो कुछ बोलना चाहती थी कि बेख्तियार उसका हाथ पकड़ते हुए बोला, कुछ भी कहने से पहले ये ज़रूर सोच लेना कि मैं एक गलती कर चुका हूँ, अब तुम दूसरी गलती मत करना। देखो प्लीज़ जल्दी से इकरार कर लो, अभी सब लोग आ जाएंगे, और देखो प्लीज़ मैं वादा करता हूँ कि मैं ब्लैक डॉट्स वाली टाई भी किसी फ़कीर को दे दूंगा। आखिर में वो इंतहाई मासूमियत से बोला, लेकिन फ़कीर तो टाई नहीं लगाते। वहाँ बेख्तियार बोली, और उससे नज़रें मिलते ही ज़ोर से हंस पड़ी। उससे अपने दिल को पत्थर बना लेने का अज़म किया था, मगर उसके हाथों का सहारा पाते ही अंदर तक पिघल गई। सारी शिकायतें खुद ही दूर हो गईं। उसे यूं लगा जैसे किसी बड़े तूफान से गुजरने के बाद वो किनारे से आ लगी हो। इसके साथ इस खूबसूरत से नावल का इख्तिताम होता है। मुझे यकीन है आपको ये नावल बहुत पसंद आया होगा। कल तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली वो सब्सक्राइब ज़रूर करें। कल इंशाल्लाह आपसे एक नए नावल के साथ मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।